हवाबाजी की सनत जो है उसके मुतालिक जो एक खुशाइन बात है और एक खुशखबरी है पाकिस्तानियों के लिए। कराची, इस्लामाबाद और लाहौर एयरपोर्ट पे जो है वो इलेक्ट्रॉनिक गेट यानी ई गेट जो है अब हतमी मराइल में दाखिल हो चुका है। इस हवाले से बैरून मुल्क से माहिरीन की टीम ने जो है कराची का दौरा किया और यहाँ पर एक वर्कशॉप का इनेकाद भी किया गया। ई गेट्स बेसिकली एक सेल्फ सर्विस सिस्टम है जिसमें इमिग्रेशन का जो प्रोसेस है वो एक ऑटोमेटिक तरीके से अंजाम दिया जाता है। ये पैसेंजर की सहूलत के लिए और हमारी बॉर्डर कंट्रोल के सिस्टम्स के लिए एक अहम प्रोजेक्ट है। बड़ी बड़ी लाइनें लग जाया करती थी तो वो बिल्कुल ना होने के बराबर हो जाएंगी। जो मुसाफिर है वो इंतहाई तेज़ी से इमिग्रेशन के मराहिल को बायोमेट्रिक तस्दीक के ज़रिए तय करते हुए जो है वो क्लियर हो जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक्सप्रेस न्यूज़ के साथ मैं हूँ कराची से आफ्ताब खान। अच्छा, इस वक्त मैं मौजूद हूँ पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी के रोटेंडा हॉल में और एक हवाबाजी की सनत जो है उसके मुतालिक जो एक खुशाइन बात है और एक खुशखबरी है पाकिस्तानियों के लिए कि कराची, इस्लामाबाद और लाहौर एयरपोर्ट पे जो है वो इलेक्ट्रॉनिक गेट यानी ई गेट जो है उसकी तनसीब का काम जो है चूँकि काफ़ी अरसे से वो ज़ेर गौर था और वो अब हतमी मराइल में दाखिल हो चुका है। इस हवाले से बैरून मुल्क से माहिरीन की टीम ने जो है वो कराची का दौरा किया और यहाँ पर एक वर्कशॉप का इनेकाद भी किया गया। हमारे साथ मौजूद है अदनान साहब, एडिशनल डायरेक्टर हैं इंजीनियरिंग सर्विसेज के पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी। अदनान साहब, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने का। थोड़ी सी इसकी बताइएगा कि किन मराइल में हम पहुँच चुके हैं और क्या रहा जो माहिरीन की टीम ने, कौन से मुल्क से लोग आए थे जिन्होंने दौरा किया। पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी ने पाकिस्तान के बड़े एयरपोर्ट्स पे यानी कराची, लाहौर और इस्लामाबाद के फ़र्स्ट फेज़ में इब्तदाई मराहिल में इन गेट्स की तनसीब का प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था। पिछले साल सितंबर में हमने इस पे इब्तदाई काम शुरू किया और उसके बाद हमने एक दुनिया की मशहूर रिनाउंड फर्म जो कि M2P जर्मनी से ताल्लुक़ रखते हैं उनको इसके लिए इंगेज किया और उनके साथ हमने मिलके बहुत कम मुद्दत में इसके बुनियादी डिज़ाइन को जो कि तीनों एयरपोर्ट्स के लिए है उसको हमने तकमील तक पहुंचाया। और हाल ही में जर्मन एक्सपर्ट्स ने पाकिस्तान का विज़िट किया और हमारे साथ मिलके 3 दिन तक अपने स्टेक होल्डर्स के साथ वर्कशॉप्स की। तो ये ई गेट्स बेसिकली एक सेल्फ सर्विस सिस्टम है जिसमें इमिग्रेशन का जो प्रोसेस है वो एक ऑटोमेटिक तरीके से अंजाम दिया जाता है। ये पैसेंजर की सहूलत के लिए और हमारी बॉर्डर कंट्रोल के सिस्टम्स के लिए एक अहम प्रोजेक्ट है जिसमें पैसेंजर की फैसिलिटेशन मौजूद है, जिसमें पैसेंजर की ट्रैवलिंग एक्सपीरियंस उसकी एक बेहतरी की गुंजाइश मौजूद है। पैसेंजर के लिए एक टाइम सेविंग है क्योंकि इसके थ्रू आप फास्ट प्रोसेस के थ्रू इमिग्रेशन को एयरपोर्ट्स के ऊपर कंप्लीट कर सकते हैं। तकनीकी तौर पर हमारे जोग्राफिया के हिसाब से, हमारे एयरपोर्ट्स के हिसाब से इसमें क्या क्या चीज़ें रही है जिसको हल किया गया और ये इतना इसमें काफ़ी वक्त लग गया। तो देखिए, बुनियादी मकसद इस सिस्टम का ये है कि हमारा इमिग्रेशन प्रोसेस कॉन्टैक्ट लेस हो, यानी कि उसमें किसी ऑफिशियल के साथ पैसेंजर का आइडियली इंटरेक्शन ना हो। ये उस सूरत में मुमकिन है जब पैसेंजर का की सारी डॉक्यूमेंटेशन और उसकी बायोमेट्रिक डिटेल्स प्रॉपर हो। ये सिस्टम ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई करता है डॉक्यूमेंट्स को और पैसेंजर की आइडेंटिटी को, और अगर सारी वेरिफिकेशंस हो जाती हैं तो पैसेंजर को कोई ज़रूरत नहीं है किसी ऑफिशियल से रब्ता करने की। वो इन इलेक्ट्रॉनिक गेट्स के थ्रू इमिग्रेशन का प्रोसेस मुकम्मल कर सकता है। पैसेंजर्स को बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, एयरपोर्ट ऑपरेशंस को बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, हमारे बॉर्डर ऑफिसर्स जो एयरपोर्ट पे तैनात हैं उनके लिए बहुत सारी इसमें फ़ायदे मौजूद हैं, और एट द सेम टाइम जो हमारी सिक्योरिटी है उसके लिए भी इसमें इसकी बेहतरी के लिए काफ़ी ज़्यादा गुंजाइश मौजूद है। अच्छा अदनान साहब, ये बताइएगा कि अब दौर आ गया मसनवी ज़हानत का, तो क्या ये जो सिस्टम हम लगाने जा रहे हैं तो इसमें उसका भी इस्तेमाल किया जाएगा? ऐसा है जी बिल्कुल। अब तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की एप्लीकेशन आलमोस्ट हर
ٹیکنیکل فیلڈ میں موجود ہے اور ای گیٹس آر نو ایکسیپشن. اس کے اندر جو انیشیل ڈپلائمنٹ ہے اس میں ہم نے ایک بیسک انفراسٹرکچر کو وہاں پہ انسٹال کرنا ہے, بٹ آنورڈ ہم نے اس کو ایکسپینڈ بھی کرنا ہے اور اپ گریڈ بھی کرنا ہے ٹو الائن ود دی گروئنگ ٹیکنالوجی. اگر ہم اس کو ایکسپینڈ کریں گے وہاں پر بھی اے آئی کی اپلیکیشن ہے, اور اگر ہم اس کا اسٹارٹ اپ کی اگر ہم بات کریں, انیشیل فیزز کی بات کریں, تو وہاں پر بھی جب ہم ڈاکومنٹس کو ریڈ کریں گے یا ڈاکومنٹس کی ویریفیکیشن کریں گے تو وہاں پر بھی اے آئی کی اپلیکیشن موجود ہے. تو اس ٹیکنالوجی کا, اس اپلیکیشن کا ایڈوانٹیج ای گیٹس میں لیا جائے. اسلام آباد ایئرپورٹ, کراچی ایئرپورٹ اور لاہور ایئرپورٹ, ان تینوں کے اگر حجم کی بات کریں, سائز کی بات کریں تو ایئرپورٹ مختلف ہیں, تو کتنے ای گیٹس لگائے جا رہے ہیں؟ مور دین 100 ای گیٹس تینوں ایئرپورٹس پہ ہم لگائیں گے, اور یہ ای گیٹس انٹرنیشنل پیسنجرز کے لیے ہیں, ڈپارچر کے لیے بھی ہیں اور ارائیول کے لیے بھی ہیں. تو یہ سارا سیٹ اپ اگر آپ ملا لیں تو تقریباً 100 سے اوپر ای گیٹس ہم نے ورک آؤٹ کیے ہیں. بٹ ٹو پن پوائنٹ دی ایگزیکٹ نمبر آف دی ای گیٹس, ابھی ہم نے اس کو ڈفرینٹ فیکٹرز کے ساتھ الائن کر کے فائنل کرنا ہے, جو کہ ہم جلد ہی انشاءاللہ 1 ہفتہ 10 دن میں فائنل کر لیں گے. جیسے ہی یہ بنیادی ڈیزائن فائنل ہوگا, ساتھ ہی میں یہ سارے فیکٹرز بھی فائنلائز ہو جائیں گے. 2025 میں کیا ہم اس مرحلے میں کھڑے ہوں گے کہ تنصیب کا کام شروع ہو جائے, اور اس منصوبے پر وقت کتنا لگے گا؟ دیکھیے, ہم 2025 میں کام ہمارا شروع نہیں ہوگا, لیکن ہم یقیناً 2026 میں ہم اس کے کارنر اسٹون کو پلیس کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے, یعنی کہ ہم سائٹ پہ کام کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے 2026 میں. اس کی انسٹالیشن کا ٹائم فریم تقریباً 2 سال ہے, کیونکہ یہ 3 ایئرپورٹس ہیں, تینوں میجر ایئرپورٹس ہیں, اور ہمیں اس کے لیے ایئرپورٹس کے اوپر ایک میجر سسٹم کی ڈپلائمنٹ کرنی ہے. نہ صرف یہ سسٹم بلکہ اس کی انٹیگریشن ہے ڈفرینٹ ایجنسیز کے ساتھ, ڈفرینٹ سسٹمز کے ساتھ. تو دوسری ایجنسیز کا آن بورڈ ہونا اور ان کو بھی ایکولی ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرنا ضروری ہے. تو یہ سارے فیکٹرز ہیں جو اس کی سکسیزفل امپلیمنٹیشن اور ٹائملی امپلیمنٹیشن کے لیے امپارٹنٹ ہے. تو بٹ ہماری جو پلاننگ ہے اس کے حساب سے کام کے سٹارٹ ہونے کے 2 سال بعد یہ پروجیکٹ تینوں ایئرپورٹس پہ کمپلیٹ ہو جائے گا. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا. عدنان صاحب تھے ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے, اور اب مزید جو ہے وہ پیسنجر فیسیلیٹیشن کے حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہے سیف اللہ خان صاحب, جو کہ ایڈیشنل ڈائریکٹر ہے پبلک ریلیشن کے. ہم ان سے بھی بات کریں گے کہ وہ بھی ہمیں اس حوالے سے بتائیں. اچھا سیف اللہ صاحب, یہ بتائیے گا کہ جس طرح ابھی عدنان صاحب سے ہماری بات ہو رہی تھی ای گیٹس کے حوالے سے, تو پیسنجر کی جو بنیادی سہولیات ہیں اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے کہ ماضی کے مقابلے میں مستقبل میں کس قسم کی سہولیات جو میسر آئیں گی جو پیسنجر ہے جو ٹریول کر رہے ہیں پاکستان سے دنیا بھر کے ممالک کے لیے. دیکھیے, ای گیٹس ہمارے ان ایئرپورٹس پر لگنے کی صورت میں جو واضح تبدیلی آپ کو ایک نظر آئے گی, اس میں یہ ہے کہ آپ کو لائنیں نہیں نظر آیا کریں گی, کہ جو بڑی بڑی لائنیں لگ جایا کرتی تھیں وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہو جائیں گی, اور جو مسافر ہے وہ انتہائی تیزی سے امیگریشن کے مراحل کو بائیو میٹرک تصدیق کے ذریعے طے کرتے ہوئے جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گے. اور ظاہر ہے کہ اس قسم کی جو انیشیٹوز ہیں پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کے, وہ اس چیز کو ظاہر کرتے ہیں کہ ایئرپورٹ اتھارٹی جو ہے وہ اپنے ایئرپورٹ کو بین الاقوامی معیار کے مطابق ڈھالنے کے لیے پرعزم ہے, اور اسی لیے وہ اس جدید ٹیکنالوجی جو ہے اس کو ہم امبریس کر رہے ہیں. بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا. سیف اللہ صاحب تھے اور عدنان صاحب تھے ہمارے ساتھ, دونوں صاحبان نے بات کی, بڑی مفصل گفتگو کی, اور یہ جس طرح میں پہلے بھی بتا رہا تھا اپنے ابتدائیے میں کہ پاکستان کی ہوابازی کے لیے, پاکستان کے ہوائی اڈوں کے لیے ایک بہت خوش آئند قدم ہے جو کہ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کی جانب سے اس کو جو ہے عملی طور پر جو ہے وہ سامنے لائے جا رہے ہیں, اور بتائیے جا رہا ہے کہ 2026 میں ابتدائی طور پر یہ مرحلہ جو ہے اس کا تنصیب کا کام شروع ہو جائے گا, اور 2 سال کے عرصے میں جو ہے یہ مکمل کیا جائے گا منصوبہ, اور تقریباً تینوں ایئرپورٹس پہ بشمول کراچی ایئرپورٹ جو ہے وہ یہ تقریباً 100 کے قریب جو ہے وہ ای گیٹس جو ہے یہ نصب کیے جائیں گے.